हमारे ख्वाजा के दर से सब लोग को शफा मिली है, हर मुश्किल दूर हो गया है, हर हाजत लोगों का पूरा हो गया है। चाहे क्रिश्चियन, हिंदू, जो भी धर्म ख्वाजा के दर में जाते हैं, हाथ खाली वापस नहीं जाता, बल्कि दामन भर के वापस अपने घर में जाते हैं। हमारे ख्वाजा हमारा प्यारे नबी का चेहरा है, उनका चेहरा हमारा प्यारे नबी का चेहरा है, क्योंकि उनका जिस्म में हमारा प्यारे नबी का खून है, इमाम हुसैन का खून है। और ख्वाजा गरीब नवाज हिंदुस्तान में फौज के साथ नहीं आया, मुगल गवर्नमेंट हिंदुस्तान की जमीन के लिए आया था, लेकिन हमारे प्यारे ख्वाजा हिंदुस्तान की जो एक जाहिल इंसानों थी हिंदुस्तान में, हमेशा गरीब लोग पर जुल्म करते थे। गरीब लोग को यहाँ तक कहीं जाहिल इंसान उसको इंसान भी नहीं समझते थे। और ख्वाजा गरीब नवाज यही सबक दिया, चाहे गरीब हो अमीर हो, इम्पोर्टेंट नहीं है, पहले इंसानियत है। जो सबसे ज्यादा अल्लाह से गरीब है, जो सबसे ज्यादा जिक्र इबादत करते हैं, वो सबसे बेहतर है। पैसे से इंसान किसी से बेहतर नहीं बन सकते हैं। दुनिया में हर मुल्क में अगर ख्वाजा गरीब नवाज का मिशन जैसे हो, किसी मुल्क में दहशतगर्दी नहीं फैल जाएगी। हमारे सूफी संतों हमेशा यही मैसेज दिया है, भाईचारा मोहब्बत सब धर्मों के बीच में। हर धर्म में दहशतगर्द होते हैं, लेकिन हमारी दरगाहों से, हमारे सूफी संतों से हमेशा मोहब्बत का मैसेज सब जगह शेयर हुआ है। और किसी चिश्ती, किसी ख्वाजा के चाहने वाले, जो हिंदू हो, मुस्लिम हो, गैर मुस्लिम हो, जो भी धर्म हो, तक अभी आप सुनी हो दहशतगर्द क्या हो, नहीं क्या है। ख्वाजा की मिशन को सपोर्ट करने से हिंदुस्तान में सभी मुल्कों में अमन शांति आ जाएगी। हमारे मुल्क अफगानिस्तान सालों में जंग लड़ है, वजह यही है कि वहां से ख्वाजा गरीब नवाज का मिशन, सूफिज्म का मिशन, वलियों का मिशन खत्म हो रहे हैं। इसी वजह है हमारा सिलसिला शांति मोहब्बत का सिलसिला है। ख्वाजा गरीब नवाज किसी को मजबूर नहीं किया इस्लाम को कबूल करने की। और जो ख्वाजा की बहुत आशिक दीवानी थी, वो उसका रंग ख्वाजा के रंग में आ गए, रंग बदल दिया। वो ख्वाजा गरीब नवाज का चेहरे को जब लोग देखते थे, जब उसका चेहरे को देखते थे, उसका हर बीमारी, हर मुसीबत दूर हो जाते थे, वो उसका जिंदगी बदल जाते थे। इसी वजह से लाखों करोड़ों हिंदू, क्रिश्चियन और गैर मुस्लिम सभी ख्वाजा गरीब नवाज को 800 साल के बाद भी अभी सभी दिलों पर राज कर रहे हैं, सब ख्वाजा को मोहब्बत करते हैं। हमारे प्यारे गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती ख्वाजागान, मेरा दादा थिर खलीफा, यानी ख्वाजा गरीब नवाज की सेंध, उनकी सेंध मेरा दादा था। और मेरा खानदान और ख्वाजा गरीब नवाज के खानदान इमाम हुसैन के औलाद से। और हमारे प्यारे गरीब नवाज यही मैसेज दिया, यही फरमाया, सभी धर्मों को रिस्पेक्ट, मोहब्बत देनी चाहिए, अदब करनी चाहिए। और जो भी आपके खानगाह में आ जाते हैं, चाहे गरीब हो, मुस्लिम हो, गैर मुस्लिम हो, हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, उसको खाना देना,
اس کی مذہب, اس کا دھرم کا نام نہیں پوچھنا کہ آپ کون سے دھرم میں ہو, کون سے مذہب میں ہو, بلکہ سب کو بلس دینا, سب کو دعا دینا, سب کے سر پر ہاتھ رکھنا اور اس کو بلس دینا اور دعا دینا تاکہ اس کا زندگی بھی بدل جائے. وہ بھی انسان ہے, اس کو بھی محبت دینا, مہمان نوازی کرنا. ہمارا پیارے خواجہ یہی میسج دیا, کسی کو نقصان نہیں دینا. خواجہ غریب نواز یہی فرمایا, زمین کے جیسے ہو جاؤ, کیونکہ زمین سب کو اناج دیتے ہیں, سبھی زمین سے فائدہ لوٹاتے ہیں, لیکن زمین کسی کو نقصان نہیں دیتے ہیں. اور ہمارے پیارے خواجہ یہی فرمایا, سورج کے جیسے ہو جاؤ, کیونکہ سورج سبھی زمین پر سبھی کو نور دیتے ہیں, چاہے اناج ہو چاہے انسان ہو, سبھی کو فائدہ ملتے ہیں. اور خواجہ غریب نواز یہی فرمایا, سمندر کے جیسے ہو جاؤ, کیونکہ سمندر پانی سب کی پیاس کو ختم کر دیتے ہیں, لیکن کسی کو نقصان نہیں دیتے. اور زمین کے جیسے ہمارا پیارے خواجہ یہی فرمایا کہ زمین کے جیسے ہو جاؤ, کسی کو نقصان مت دو, سب کے ساتھ پیار محبت میں رہو. خواجہ غریب نواز ہم کو عشق اور محبت سکھا دیا. جو ہمارے پیارے خواجہ کو گستاخی کرتے ہیں اس کو سخت سزا ملنی چاہیے, اور جو ہمارا بیچ میں لڑائی ڈالتے ہیں, نفرت ڈالتے ہیں, آپ لوگ یہ مت بولو کہ میں ہندو ہوں وہ بھی ہندو ہے. آپ کو اس کو سبق دینی چاہیے, اگر چاہے وہ مسلم ہے یا ہندو ہے یا کرسچن ہے, جو ہم کے بیچ میں نفرت ڈالنا چاہتے ہیں, لڑائی ڈالنا چاہتے ہیں, ان کے ہاتھ گورنمنٹ کے ہاتھ میں دینے چاہیے. ان کے اوپر میں خود فیصلہ کرنا چاہیے تاکہ اس کو سبق مل جائے, تاکہ سب کو سبق مل جائے, تاکہ یہ ملک ہمیشہ پیار شانتی میں رہے, جھگڑا لڑائی کبھی بھی نہ ہو جائے. اللہ سب کو دین و دنیا سے مال کرے, اللہ سب کو خوش رکھے, اللہ سب کی حاجت پورا کرے, اللہ سب کی دعاؤں کو پورا کرے. اور جتنے ہو سکے یہ ویڈیو کو سب کو شیئر کرے تاکہ ہمارا چشیہ سلسلہ کا پیغام, چشیہ سلسلہ کا مشن کا پیغام, ہمارا پیارے خواجہ کا میسج سب کو پہنچ سکے.